सबक हमारा आज वो है हरूफ मुशब्बा बिलफ़ेल, यानी फ़ेल से मुशब्बा हरूफ। अरबी ग्रामर में ये 6 हरूफ हैं जो जुमला इस्मिया पर दाखिल होते हैं और ये मुब्तदा यानी इसम को नस्ब और ख़बर को रफ़ा कर देते हैं। इनको इन्ना व अख़वातुहा भी कहा जाता है, हरूफ मुशब्बा बिलफ़ेल भी कहा जाता है और इसके एक दो नाम और भी हैं। इनकी कुल तादाद 6 है। ये कुल 6 हरूफ हैं। वजह इनकी क्या है कि इनको हरूफ मुशब्बा बिलफ़ेल कहते हैं। इनको इसलिए हरूफ मुशब्बा बिलफ़ेल कहा जाता है क्योंकि ये मानी और अमल में तो फ़ेल के मुशाबा होते हैं, लेकिन हैं ये हरूफ। तो आइए आज जानते हैं कि हरूफ मुशब्बा बिलफ़ेल कौन से हैं और इनका इस्तेमाल अरबी ज़ुबान में कैसे होता है। तो पहले हम सबसे पहले एक दफ़ा इन हरूफ को देख लेते हैं। ये 6 ख़ास हरूफ और कुरान में इनका बकसरत इस्तेमाल। इन्ना कुरान में बहुत दफ़ा इसका इस्तेमाल होता है और इसका मतलब होता है बेशक, यानी जिसमें कोई शक ना हो, तो इसलिए इसका तर्जमा अक्सर यकीनन भी किया जाता है। तो आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना। इन्ना का मतलब होता है यानी बेशक, यकीनन। और इसी तरह से अन्ना सिर्फ ज़बर और ज़ेर का फ़र्क है। देखें, इन्ना बेशक और अन्ना का मतलब भी होता है बेशक, यकीनन। का अन्ना, अब यहाँ पे ये है का अन्ना। का माने मिसल के लिए आता है और ये पूरा अब एक हरफ है। का अन्ना गोया के, जैसे ये जैसे तशबीह देने के लिए हम कहते हैं वो ऐसा बहादुर है गोया के शेर हो। तो आप देखें इस तरह के मीनिंग में ये इस्तेमाल होता है। उसके बाद है लाकिन्ना, लेकिन के लिए आता है। लईता, लईता काश, यानी तमन्ना करने के लिए आता है कि काश ऐसा हो। इसके बाद है लाअल्ला, उम्मीद के लिए। इंसान को जब उम्मीद होती है और उम्मीद होता है तो उस वक्त जो लफ्ज़ इस्तेमाल अरबी में किया जाता है लाअल्ला। एक दफ़ा फिर देख लेते हैं। इनको दो दो की जोड़ियां बना के ज़्यादातर समझा जाता है और बहुत आसान होता है इनको समझना। 3 जोड़ियां हैं, 6 हरूफ हैं, दो दो करके अगर आप देखें। इन्ना बेशक, यकीनन, और अन्ना का मतलब भी बेशक और यकीनन है। फिर का अन्ना गोया के, या जैसे आप इसका तर्जमा कर सकते हैं लाकिन्ना, लेकिन के लिए। लईता काश, तमन्ना के लिए। लाअल्ला, उम्मीद के लिए। अब इन हरूफ का इस्तेमाल ज़माइर मुतसिला मुज़क्कर और ज़माइर मुतसिला मुअन्नस के साथ कुरान में बाकसरत हुआ है और अरबी ज़बान में भी बहुत ज़्यादा इनका इस्तेमाल है, इन 6 हरूफ का ज़माइर के साथ। इससे लास्ट लेसन में हमने जैसे कुछ और हरूफ पढ़े थे कि जिनका इस्तेमाल कसरत से ज़माइर के साथ होता है। तो आप इसको भी अगर एक दफ़ा ज़माइर के साथ सीख लेंगे तो आपको बहुत आसानी से पूरे लफ्ज़ का मतलब समझ आ जाता है। और क्योंकि कुरानी आयात में जगह जगह इनका इस्तेमाल है, तो हम इसकी एक दफ़ा ज़माइर के साथ भी प्रैक्टिस करते हैं। पहले थोड़ा सा फ़र्क समझ लेते हैं। पहली जोड़ी को हम लेते हैं सबसे पहले, इन्ना और अन्ना। इन्ना बेशक है और यकीनन इसका मतलब है, और अन्ना का मतलब भी बेशक यकीनन है। तो फिर फ़र्क क्या है? आपके ज़हन में भी ये सवाल आ रहा होगा। तो आइए समझते हैं। इन्ना इसका मतलब बेशक और यकीनन है, लेकिन ये हमेशा जुमले के स्टार्ट में आता है। जैसे कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं इन्ना का, इन्ना का। अब देखिए ज़माइर के साथ इसका इस्तेमाल हुआ है। बेशक आप, बेशक तुम। ला अलबत्ता, मिन से, अल मुरसलीन भेजे हुओं में, यानी पैगंबरों में से हो। बेशक आप तो पैगंबरों में से हैं। अब लेकिन अन्ना का इस्तेमाल कैसे होता है? जुमले के बीच में होता है, ये स्टार्ट में नहीं आता। अब देखें, मतलब वही होगा बेशक और यकीनन। अलम, क्या नहीं, तरा, आपने देखा, अन्नल्लाह, कि बेशक अल्लाह ताला,
یا یقیناً اللہ تعالیٰ۔ اب آپ کو فرق سمجھ آ گیا ہوگا۔ فرق اس کا یہ ہے، انا جملے کے سٹارٹ میں آتا ہے اور انا بیچ میں آتا ہے۔ اس کے بعد ہے کأنا، کأنا گویا کہ، جیسے، یہ ہمیشہ تشبیہ دینے کے لیے آتا ہے۔ تشبیہ کہتے ہیں کسی کو کسی چیز کے ساتھ مشابہت دینا، جیسے ہم انسانوں میں بھی کہتے ہیں نا وہ بالکل اس کی طرح لگ رہا ہے، تو ہم تشبیہ دے رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ انسانوں کو سمجھانے کے لیے تشبیہات دی ہیں۔ اب دیکھیں قرآن میں آتا ہے کأنا ہا، ہا دیکھیں، ہا کی ضمیر جو ہے وہ متصل ہو کے آئی ہے۔ اصل ورڈ حروف جو تھا کأنا، گویا کہ ہا وہ کوکبن دریون، ستارہ، دریون چمکتا ہوا، گویا کہ وہ ستارہ چمکتا ہوا ستارہ ہے، چمکتا ہوا موتی ہے۔ اسی طرح سے لاکنہ، لاکن لیکن کے لیے آتا ہے، اور غلط فہمی دور کرنے کے لیے، یا آپ کہہ لیں مزید ڈیٹیل بتاتا ہے اگلا جملہ، مزید پچھلی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے تفصیل بتانے کے لیے آتا ہے۔ جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور لیکن اللہ، لیکن اللہ، الفا اس نے الفت ڈال دی، محبت ڈال دی، بینہم درمیان ان کے، یعنی اللہ نے ان کے بیچ میں محبت اور الفت ڈال دی۔ اس کے بعد تیسری جوڑی ہے لیتا، لیتا کاش، تمنا کے لیے، آرزو کرنے کے لیے، جیسے قرآن میں آتا ہے کہ انسان کہے گا یا لیتنی، ہائے اے کاش، کنتو ہوتا میں، ترابا مٹی، یعنی انسان آخرت میں کیا تمنا کرے گا کہ کاش میں مٹی ہو جاتا، مجھے حساب نہ دینا پڑتا، اللہ کے سامنے کھڑا نہ ہونا پڑتا۔ لعلہ شاید کے لیے آتا ہے، کسی کو امید دلانے کے لیے۔ قرآن میں کثرت سے یہ لفظ استعمال ہوا ہے، لعلکم، شاید کہ تم سب، تتقون، پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ۔ آئیے اب ان کا ضمائر کے ساتھ استعمال دیکھتے ہیں قرآن میں کیسے ہوا ہے۔ سب سے پہلا ہمارے پاس حرف ہے انا، انا ہم نے پڑھا بے شک کے لیے آتا ہے، اور بالکل جملے کے سٹارٹ میں آتا ہے۔ اب قرآن میں آتا ہے انہو، بے شک وہ، من سلیمان، سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے۔ سورہ نمل کی آیت نمبر 30 میں استعمال ہوا ہے، بے شک وہ سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے۔ انا اس کا مطلب بھی یقیناً بے شک ہوتا ہے، لیکن جملے کے بیچ میں آتا ہے۔ انہو بے شک وہ، اعلیٰ اوپر، کلی شیء ہر چیز، قدیر قدرت رکھنے والا ہے یا قادر ہے۔ اب اس کے سٹارٹ میں تو جملہ تھا، لیکن ہم مین فوکس کیونکہ اپنے جو حروف کا مطالعہ کر رہے ہیں اس کو کیا ہے تو ہم یہ لے آئے، لیکن یہ درمیان میں آتا ہے کہ بے شک وہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب کأنا گویا کہ، ہننا وہ سب، الیاقوت یاقوت ہوں، والمرجان اور مرجان، یعنی وہ یاقوت اور مرجان کی طرح ہیں۔ پھر اسی طرح سے لاکنہ کا استعمال، لاکنہ کہتے ہیں لیکن، لاکنکم، لاکنکم لیکن تم، تم سب، لا تعلمون نہیں تم علم رکھتے، لیکن تم علم نہیں رکھتے، لیکن تم نہیں جانتے۔ سورہ روم کی آیت نمبر 56 میں تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں سورہ کہف کی آیت نمبر 42 میں آتا ہے لیتنی کاش میں، لیتنی کاش میں، لم اشرک میں نے شرک نہ کیا ہوتا، کاش میں نے شرک نہ کیا ہوتا۔ لعلہ شاید کہ، لعلکم شاید کہ تم، تتقون تم پرہیزگار بن جاؤ، تم متقی بن جاؤ۔ اب ہم دیکھتے ہیں پہلی جوڑی انا اور انا کا استعمال، پہلے ضمائر متصلہ مذکر کے ساتھ، پھر اس کے بعد ضمائر متصلہ مؤنث کے ساتھ۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں، انہو بے شک وہ، ایک مذکر یا ایک آدمی،
इन्नहुमा बे शक वो दो आदमी, या यकीनन या बेशक एक ही मतलब होता है इनका। इन्नहुम यकीनन वो सब, इन्नका यकीनन आप एक आदमी, इन्नकुमा यकीनन आप दो आदमी, इन्नकुम यकीनन आप सब आदमी, इन्नी यकीनन मैं एक, इन्नना यकीनन हम सब। अब मोइनस के साथ देखते हैं इन्ना का इस्तेमाल। इन्नहा यकीनन वो एक मोइनस, इन्नहुमा यकीनन वो दो मोइनस, इन्नहुन्ना यकीनन वो सब मोइनस या सब औरतें, इन्ना की यकीनन आप एक औरत, इन्नकुमा यकीनन आप दो औरतें, इन्नकुन्ना यकीनन आप सब औरतें, इन्नी यकीनन मैं एक औरत, इन्ना यकीनन हम सब औरतें। अन्ना का इस्तेमाल अब देखते हैं ज़माइर मुत्तसिला मुज़क्कर और ज़माइर मुत्तसिला मोइनस के साथ। अन्नहु यकीनन वो एक आदमी, अन्नहुमा यकीनन वो दो आदमी, अन्नहुम यकीनन वो सब आदमी, अन्नका यकीनन आप एक आदमी, अन्नकुमा यकीनन आप दो आदमी, अन्नकुम यकीनन आप सब आदमी, अन्नी यकीनन मैं एक, अन्नना यकीनन हम सब। इसी तरह से ज़माइर मुत्तसिला मोइनस के साथ इसकी प्रैक्टिस करते हैं। अन्नहा यकीनन वो एक औरत, अन्नहुमा यकीनन वो दो औरतें, अन्नहुन्ना यकीनन वो सब औरतें, अन्ना की यकीनन आप एक औरत, अन्नकुमा यकीनन आप दो औरतें, अन्नकुन्ना यकीनन आप सब औरतें, अन्नी यकीनन मैं एक, अन्ना यकीनन हम सब। इसी तरह से का अन्ना और लाकिन्ना का इस्तेमाल भी ज़माइर मुत्तसिला मुज़क्कर और ज़माइर मुत्तसिला मोइनस के साथ बकसरत होता है। आइए इसको भी एक दफ़ा समझते हैं और इसकी प्रैक्टिस करते हैं। का अन्नहु गोया के वो एक आदमी, का अन्नहुमा गोया के वो दो आदमी, का अन्नहुम गोया के वो सब आदमी, का अन्नका गोया के आप एक आदमी, का अन्नकुमा गोया के आप दो आदमी, का अन्नकुम गोया के आप सब आदमी, का अन्नी गोया के मैं एक आदमी, का अन्नना गोया के हम सब। इसी तरह से आपने मोइनस की गर्दान की खुद प्रैक्टिस करनी है। आगे लाकिन्ना की एक दफ़ा हम अब ज़माइर मुत्तसिला मोइनस के साथ कर लेते हैं। मुज़क्कर वाली प्रैक्टिस आपने खुद करनी है। लाकिन्नहा लेकिन वो एक औरत, लाकिन्नहुमा लेकिन वो दो औरतें, लाकिन्नहुन्ना लेकिन वो सब औरतें, लाकिन्नकी लेकिन आप एक औरत, लाकिन्नकुमा लेकिन आप दो औरतें, लाकिन्नकुन्ना लेकिन आप सब औरतें, लाकिन्नी लेकिन मैं एक औरत, लाकिन्नना लेकिन हम सब औरतें। उसके बाद आखिरी दो जो हमारे पास तीसरी जोड़ी के हरूफ हैं, एक है लईता और एक है लाल्ला। पहले लईता की हम ज़माइर मुत्तसिला मुज़क्कर के साथ प्रैक्टिस करते हैं। लईताहु काश वो एक आदमी, लईताहुमा काश वो दो आदमी, लईताहुम काश वो सब आदमी, लईतका काश आप एक आदमी, लईतकुमा काश आप दो आदमी, लईतकुम काश आप सब आदमी, लईतनी काश मैं एक, लईतना काश हम सब। आप मोइनस की गर्दान की प्रैक्टिस लईता के साथ खुद करेंगे। लाल्ला की हम करेंगे ज़माइर मुत्तसिला मोइनस के साथ प्रैक्टिस, मुज़क्कर की आपने खुद करनी है। लाल्लाहा उम्मीद है कि वो एक औरत, लाल्लाहुमा उम्मीद है कि वो दो औरतें, लाल्लाहुन्ना उम्मीद है वो सब औरतें, लाल्ला की उम्मीद है कि आप एक आदमी, लाल्लाकुमा उम्मीद है कि आप दो आदमी, लाल्लाकुन्ना उम्मीद है कि आप सब आदमी, लाल्लनी उम्मीद है कि मैं एक, लाल्लना उम्मीद है कि हम सब। अब हम थोड़ा सा
قرآنی آیات دیکھتے ہیں جن میں ان حروف یعنی حروف مشبہ بالفعل، آپ کو ان کے نام سے ہی فوراً پہچان جانا چاہیے، حروف مشبہ، مشبہ مین شباہت جن کی آتی ہے، سملر ٹو فعل ورب، لیکن حروف ہیں یہ حرف، لیکن فیل کیسے ہوتے ہیں؟ سملر لائک وربس۔ معنی پہ غور کریں اور مثالیں آپ سمجھیں۔ انا کا استعمال، انہو بے شک وہ، یقولو وہ کہتے ہیں، انہا بے شک وہ، بقراتن ایک گائے ہے، بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ یقیناً ایک گائے ہے۔ پھر سورہ زمر میں آتا ہے انا کا یقیناً تم، بے شک تم، میتون مردہ ہو، وانہم اور بے شک وہ سب، میتون وہ بھی مردہ ہیں۔ انہم یقیناً وہ سب، ملاقو ملنے والے ہیں، ملاقات کرنے والے ہیں، ربہم اپنے رب سے، وانہم اور بے شک وہ یا یقیناً وہ، الیہ اسی کی طرف، راجعون لوٹ کر جانے والے ہیں۔ انہو بے شک وہ، یحیی الموتیٰ وہ زندہ کرتا ہے مردوں کو، وانہو اور بے شک وہ، علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قادر ہے۔ اب آپ دیکھیں انا اور انا دونوں کا استعمال ایک جگہ ایک آیت میں کیسے آیا ہوا ہے۔ انی بے شک میں، جزیتوہم میں بدلہ دوں گا ان کو، الیوم آج کے دن، بما صبرو بوجہ اس کے جو انہوں نے صبر کیا، انہم یقیناً وہ، ہم الفائزون وہی ہیں کامیاب ہونے والے۔ اس کے بعد کأنہ کا استعمال سورہ قصص میں، پہلے سورہ صافات میں دیکھتے ہیں پھر سورہ قصص میں۔ سورہ صافات میں استعمال ہوا ہے کأنہن گویا کہ وہ سب، بید مکنون جیسے سفید انڈوں کی طرح ہوں، سفید انڈوں کی طرح۔ اور پھر آگے ہے کأنہا گویا کہ وہ، جانن سانپ، پتلا سانپ حرکت کرتا ہوا۔ یہ جہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنا عصا ڈالتے ہیں تو وہ سانپ کی طرح ہو جاتا ہے، تو وہاں پہ صورت میں یہ آیا ہے۔ لاکنی اب یہاں پہ یائے متکلم کے ساتھ آپ دیکھیں یہ استعمال ہوا ہے، لاکنی اراکم قوما لیکن میں تمہیں دیکھتا ہوں پوری ایک قوم ہو، لاکنکم فتنتم انفسکم لیکن تم نے خود اپنے آپ کو، اپنے نفسوں کو فتنے میں ڈالا، آزمائش میں ڈالا۔ لیتا، لیتا کہتے ہیں کاش، یا لیتنی اے کاش میں، کنتو معہم میں ان کے ساتھ ہوتا۔ اب یہاں پہ دیکھیں یا لیتنی، اور یہاں پہ دوسری ہے سورہ احزاب میں یا لیتنا، سب کا ہے، اے کاش ہم سب، اطعنا اللہ و اطعنا الرسول ہم اطاعت کرتے اللہ کی اور اطاعت کرتے ہم اس کے رسول کی، لعلک باخع نفسک شاید کہ تم اپنے آپ کو، اپنے نفس کو ہلاک کر دینے والے ہو، سورہ کہف میں آتا ہے۔ اور لعلی یا متکلم کے ساتھ آیا ہے یہاں پہ، لعلی آتیکم منہا بقبس اور شاید کہ میں لاؤں تمہارے پاس اس میں سے چنگاری، سورہ طٰہٰ میں آتا ہے۔ اس کے بعد چھ جو حروف ہیں، حروف مشبہ بالفعل، ان کی اکٹھی یہ گردان ہے۔ آپ لوگوں نے یہ ضرور پریکٹس کرنی ہے، پہلے مذکر کے ساتھ پھر ایک دفعہ مؤنث کے ساتھ۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں اگر ہم دوبارہ ایک دفعہ ٹائم ہوا تو اس گردان کو اکٹھی جو ہے وہ پریکٹس کر لیں گے تاکہ لیسن ہمارا ایک دفعہ پکا ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔